औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं आसिफ सयाल चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज बात करूँगा, आप ज़िंदगी में आपकी सोच आपकी ज़िंदगी पर क्या असर करती है। यानी कि आपकी सोचने की जो सलाहियतें हैं वो आपकी ज़िंदगी को कैसे चेंज कर सकती हैं। यानी कि वो आपको पॉजिटिव वे में लेके जाती हैं या आपको नेगेटिव वे में जाती हैं। ये आप पर होता है कि आप किस तरह चल सकते हैं, अपनी ज़िंदगी का तयन कैसे कर सकते हैं आगे बढ़ने का। यानी कि आप ज़िंदगी में अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको किन लोगों में बैठना चाहिए, कैसी सोच चाहिए और कैसे आपको ख्वाब देखने हैं, ये आपको तयन करना है कि हम कैसी सोसाइटी का मुंतखब करें और हम अपनी ज़िंदगी को नेगेटिव वे में लेके जाएं या पॉजिटिव वे में लेके जाएं। सबकी यही सोच होगी और यही ख्याल होगा कि हम अपनी ज़िंदगी में एक वो चीज़, एक मंजिल वो रखें जिसको हम कामयाब उसमें हों और अपनी ज़िंदगी के कामयाब तरीके से गुजर करें। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने सोचों के मयार को बहुत बेहतर करें और एक हट के सोचें। हर काम आप सोच समझ के कीजिए। यानी कि आपकी ज़िंदगी में ऐसे लोगों में आप उठे बैठें और ऐसे लोगों से मिले जुलें और अपने ऐसे बुजुर्गों से भी मिलें जिनसे आपको मोटिवेशन आपको मिले और आप अपनी मंजिल की तरफ चलने में आपको आसानी पैदा करें। नंबर 2, आप अपनी सोच को बहुत ज्यादा बुलंद रखें। अपने सोचों के मयार को कम नहीं सोचें। देखिए, हम अपनी सोचों को एक अपने मुताबिक सोचते हैं कि मैं ये कर सकता हूं, मैं यहां तक इतनी मेहनत करूंगा तो मैं ये पा लूंगा। तो ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला की रहमत को आप अपनी सोचों को देख कर कीजिए कि अल्लाह ताला की रहमत के मुताबिक हम सोचें तो वो देने वाला है। वो पूरी कायनात जब चला रहा है तो हमें वहां से कुछ मिलने की उम्मीद है। हम उससे उम्मीद लगा के बैठें ताकि हमें अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए उसकी रहमत, उसके करम, उसका फजल होगा तो आप अपने ख्वाब पूरे कर सकेंगे। तो आप उस पर यकीन कामिल कीजिए और इंशाल्लाह आपको मंजिल मिल जाएगी। जो आप ख्वाब सोचते हैं, जो आप कहते हैं अचीवमेंट करते हैं सोच समझकर कि मैं ख्वाब मैंने सोचा है कि मैंने जिंदगी में ये करना है, वो करना है, मैंने वो बहुत कुछ मतलब सोचा है, लेकिन आपके वसाइल, वक्ती तौर पर आपके वसाइल और आपके इर्द गिर्द जो लोग होते हैं वो आपको शायद करने नहीं देते। उसकी रीजन ये होती हैं कि आपको वो मुख्तलिफ किस्म के आपको आर्गुमेंट देंगे कि आप ये नहीं कर सकते, ये तो बड़ा मुश्किल है। तो आपको मुख्तलिफ दलाइल भी देंगे कि आप में वो चीज है नहीं, आप वो चीज कर नहीं सकते। तो फिर आप उनकी बातों से नेगेटिव भी हो जाते हैं। तो फिर आप सोचते हैं कि यार वाकई मुझे ये मैं नहीं कर सकता हूं, मेरी तो औकात इतनी नहीं है कि मैं वहां उस मंजिल का पहुंच सकूं। तो इस तरीके से आप सोच के अपने आप को नेगेटिव करने के साथ साथ आपने जो ख्वाब सोचा है, जो मंजिल आपने सोचा है कि मैंने वो अचीव करना है, वो आप हासिल नहीं कर सकते। तो इसके लिए जरूरी है कि आप अपनी सोचों के मयार को पॉजिटिव करें और उन लोगों में उठें बैठें जो आपको पॉजिटिव करें। सबसे पहले तो आपने ये कोशिश करनी है कि लोगों को, जो महफिल आपकी है, जो लोग पॉजिटिव करने वाले हैं, मोटिवेट करने वाले हैं। आजकल के दौर में आपको पता है कि मोटिवेशन जो लोग एक दूसरे को करते हैं वो बहुत कम है। कोई एक दूसरे को, मेरा ख्याल है कि एक दूसरे से बढ़ता नहीं देखना चाहता। तो एक दूसरे को मोटिवेट नहीं किए करते। तो कोशिश आपने ये करनी है कि आपकी महफिल ऐसे लोगों में हो कि जो एक दूसरे को मोटिवेट करें, एक दूसरे की हौसला अफजाई करें। तो उससे आपका मोटिवेशन लेवल और काम करने की सलाहियत बढ़ेगी
اور آپ کے سوچنے کا معیار بھی بڑھے گا. یہ آپ نے کرنا ہے. اور آپ نے دوسرے نمبر پر آپ نے خواب جو دیکھنا اس کی تکمیل کے لیے یقین کیجیے کہ جو آپ خواب دیکھیں اس کی تکمیل پر اپنا یقین رکھیں اور محنت کریں. مستقل مزاجی لائیں, استحکام کے ساتھ کام کرتے رہیں. ایک کام کے پیچھے آپ کرتے رہیں گے ایک کام کو, اور کامل یقین کے ساتھ کی رہے, اللہ پر یقین کر کے کیے, اور انشاءاللہ آپ ایک دن منزل پا لیں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میں وہ برداشت, مستقل مزاجی, استحکام اور محنت یہ آپ کرتے رہیں, اس کو نہ چھوڑیے. آئیں گے راستے میں رکاوٹیں آئیں گی, مختلف چیزیں آئیں گی, آپ کو پریشانیاں آئیں گی, تکالیف آئیں گی, لیکن یہ آپ نے برداشت کرنی ہے. ان چیزوں کو برداشت کر کے ایک دن آپ کو وہ منزل ضرور ملے گی. اس کے لیے یہ چند چیزیں جو آپ نے اپنی زندگی میں آج ہی سے آپ نے ضرور عمل درآمد کر لینا ہے شروع. اور اللہ پر توکل کا پیمانہ جو ہے وہ اپنے اندر زیادہ سے زیادہ کریں. وہ پوری کائنات کو چلا رہا ہے, تو کیا آپ اس اللہ پر یقین نہیں کر سکتے؟ ہم اس پر توکل نہیں کر سکتے؟ کیا ہمارے سوچنے کا معیار اتنا گر گیا ہے کہ ہم اللہ پر توکل نہ کریں؟ ہم محنت کرتے جائیں اور توکل نہ کریں تو اس کا رزلٹ نہیں ملے گا آپ کو. آپ توکل کے ساتھ کریں, آپ کوشش کریں, محنت کریں, سب چیزیں کریں, اور انشاءاللہ اس محنت کوشش کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کا وہ کام میں آسانی پیدا کرے گا. کیوں کرنا کام تو اللہ تعالیٰ نے, ہم نے کوشش, استقام, جو بھی چیزیں میں نے بتائی ہم نے کرنی ہے. جو اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے وہ تو ہم نے کرنا ہے. آخر کار کرنے والی ذات تو وہی ہے نا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے توکل کا پیمانہ جو ہے اس کو زیادہ سے زیادہ کریں. یعنی کہ لوگوں سے ہٹ کے اللہ پر توکل زیادہ سے زیادہ کریں کہ وہی کرنے والا ہے, وہی کرے گا. محنت کو جاری رکھیں اور توکل کے ساتھ کرتے جائیں, تو انشاءاللہ ایک دن آپ منزل پا لیں گے. اور اپنا خواب بلند دیکھیں, اور اپنے خواب کہ اپنی ذات کی, اپنی شخصی ذات اپنے کے مطابق خواب کو مت دیکھیں, اپنی اوقات کے مطابق خواب کو مت دیکھیں. اللہ کی رحمت کو دیکھیے کہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے. آپ بڑا خواب دیکھیں گے اور منزل پائیں گے انشاءاللہ. اپنے سوچوں کو پیمانے کو بڑا کریں, زیادہ بڑا دیکھیں, اور محنت کے ساتھ آپ کریں گے اور انشاءاللہ ایک دن منزل پا لیں گے. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے سوچوں کو بدلیں. ہماری سوچ ہماری زندگی کو بدل سکتی ہے. اس لیے ضروری ہے کوشش یہ کریں کہ ہماری سوچ جو ہے وہ اس کو بدلیں, اور زندگی ایسا ایسا بدلنا شروع ہو جائے گی. اور محنت, لگن کے ساتھ, استحکام, صبر کے ساتھ, استحکام کے ساتھ بڑھتے جائیں, اور انشاءاللہ ایک دن وہ ضرور جو آپ نے سوچا ہے وہ آپ کو ضرور ملے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے سوچوں کے معیار کو وہ بہتر بنائیں. وہ اسی طریقے سے سوچیں کہ جس کا معیار ہے آگے بڑھنے کے طریقے ہیں, کوئی شارٹ کٹ میں نہیں. اب آرام اس میں برداشت سب چیزیں آ جاتی ہیں. اس کے لیے محنت بھی ضروری ہے. یہ نہیں کہ صرف توکل کر کے بیٹھ جائیں اور باقی چیزیں نہ کریں, ایسا نہیں ہے. توکل کے ساتھ یہ چیزیں ساتھ ساتھ کیجئے, اور انشاءاللہ آپ بہت جلد محنت کے ساتھ آپ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوں گے اور ایک دن منزل پا لیں گے. تو کوشش اس چیز کی ہے کہ اپنے زندگی میں سوچوں کے معیار کو تبدیل کیجئے, اور اپنی سوچوں کو پازیٹیو کریں, اور ایک دن ضرور آپ منزل پا لیں گے. آپ کو اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ شیئر کیجئے, سبسکرائب کیجئے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اجازت چاہتا ہوں, اپنا خاص خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.